अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। अच्छा जनाब, पहली ये जो खबर है ये आप लोगों ने सुन ली होगी, इसकी डिटेल्स शायद ही किसी ने आपको बताई होंगी कि जस्टिस मंसूर अली शाह के बारे में कहा जा रहा है कि वो बहुत ज़्यादा फेडअप हो गए हैं और फाइनली उन्होंने बतौर इंतज़ामी जज सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारियां अदा करने से माजरत कर ली है। क्या तफसीलात हैं आपके सामने रखती हूँ कि मंसूर अली शाह जो हैं उन्होंने भेजी गई इंतज़ामी फाइल्स के ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है। क्यों? ज़रा सुनिएगा कि अभी तक जो ज़राए से मुझे खबर मौसूल हुई है उसके अकॉर्डिंगली जनाब ये तफसीलात हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं उनका कहना ये है, उनका एतराज़ इस बात के ऊपर है कि वो इंतज़ामी जज के ओहदे से सुबकदोश होना चाहते हैं। और आपको बता दूं कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं साबिक, उन्होंने जस्टिस मंसूर को एडमिनिस्ट्रेटिव जज सुप्रीम कोर्ट मुकर्रर किया था, लेकिन फाइनली जस्टिस मंसूर अली शाह जो है उनको समझ आ गई है कि जो वो इम्प्लीमेंट करना चाहते थे, जो कुछ वो करना चाहते थे वो नहीं कर पा रहे। इसीलिए फेडअप होकर उन्होंने फाइनली इंतज़ामी जज सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारियों से सुबकदोश होने का फैसला किया है। अब जनाब इसके बारे में आपकी क्या राय है ये तो आप लोगों ने बताना है, लेकिन मैं आपको देती हूँ अगली खबर। इस वक्त पूरी हुकूमत के अंदर, बाहर अवाम के अंदर एक क्योस फैलाया जा रहा है कि इमरान खान के साथ मज़ाकरात जारी हैं। खासतौर पर जब से मोहसिन बेग ने ये कहा है कि बाहर से एक गोरा आया था, जेल के अंदर इमरान खान से मुलाकात की, साथ में बैरिस्टर गौहर भी थे, फिर इन सब ने मिलकर जो है वो इमरान खान को छुड़वाने की कोशिश की। फिर इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा जाकर जो है वो सियासत से अलग होने की बात भी कर दी थी, लेकिन फाइनली जब इमरान खान से ये कहा गया कि आप अपना वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाएं तो इमरान खान मुकर गए। ऐसा कहा था मोहसिन बेग ने। अगर आपने मेरे प्रीवियस व्लॉग्स नहीं देखे तो उसमें मैंने वो सारा एविडेंस आपको दिखाया था। अब राना सनाउल्लाह का एक बड़ा अहम और बड़ा अजीबोगरीब किस्म का बयान आया है। अब इसको आप टॉन्ट समझना चाहते हैं तो टॉन्ट समझ लीजिए, अगर आप इसे रियलिटी समझना चाहते हैं तो भी आपकी मर्जी है। जनाब राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अगर अमेरिका पाकिस्तान को आफिया सिद्दीकी को रिहा कर देता है, वापस कर देता है, तो फिर इमरान खान के बारे में हम सोच सकते हैं, यानी कि हम अदला बदली कर लेते हैं। आप हमें आफिया सिद्दीकी दे दीजिए, हम आपको इमरान खान दे देते हैं। आपको बता दूं एक प्रोग्राम जो शाहजेब खानजादा का है उसमें बातचीत कर रहे थे राना सनाउल्लाह, और उन्होंने कहा कि ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम उनकी तमाम डिमांड्स के साथ जो है वो मुत्तफिक हो जाएं या वो हमारी डिमांड्स पे मुत्तफिक हो जाएं। हमारी तरफ से ऐसा मामला नहीं कि फौरी मीटिंग्स करें। उन्होंने कहा कि अगर पीटीआई जल्द किसी नतीजे पर पहुंचना चाहती है तो हमारी तरफ से फिर कोई रुकावट नहीं होगी। टाइम फ्रेम अगर वो मुकर्रर करना चाहें तो वो कर सकते हैं। ये उस बात पर उन्होंने कहा जो आजकल उनकी मुज़ाकराती टीम के साथ हुकूमती मुज़ाकराती टीम बात कर रही है। राना सनाउल्लाह ने कहा हुकूमत ने आइन और कानून के तहत ही काम करना है। मुल्जिम अगर कोई ट्रायल फेस कर रहा है और जुडिशल कस्टडी में है तो हुकूमत कैसे उसको रिहा कर सकती है। क्रिमिनल केस पर उन्होंने कहा कि जुडिशल कमीशन की बात मेरी समझ में नहीं आ रही। हमारे खिलाफ कितने केसेस हुए लेकिन कोई जुडिशल कमीशन क्या बना। और फिर राना सनाउल्लाह ने कहा कि एक जुर्म हुआ है, क्रिमिनल एक्ट हुआ है, इस पे एफआईआर हुई है, तहकीकात हुई हैं, तहकीकात पुलिस और दीगर ने करनी होती हैं। डोनाल्ड ट्रंप के प्रेशर पर हम कोई काम नहीं करेंगे। अगर मुदाखलत की गई तो अपनी खुद मुख्तारी में मुदाखलत तसव्वुर करेंगे। ट्वीट्स और बयानात पर हम काम करने वाले नहीं हैं। और फिर उसके बाद उनका कहना था कि ठीक है, फिर भी अगर अमेरिका हमारे ऊपर प्रेशर डालता है तो जनाब अली आप हमें आफिया सिद्दीकी दे दीजिए, हमसे इमरान खान ले लीजिए। अब कहीं ऐसा ना हो जाए कि अहले यूथ जो हैं वो रिलीज आफिया सिद्दीकी और या फिर बार्टर जो है ना लिख कर कि बार्टर आफिया सिद्दीकी विद इमरान खान जो है उसका कहीं हैशटैग मुतारिफ करा दें और पता चले कि कल का दिन जो है ना पूरा दिन ये ट्रेंड चलता रहे कि वो कहें कि ठीक है जी अमेरिका जो है डोनाल्ड ट्रंप से हमने बात कर ली है और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आफिया सिद्दीकी को छोड़ के इमरान खान को ले जाने के लिए तैयार हैं। बाय द वे वैसे मैं इस बात पर भी बड़े गुस्से में हूँ कि इमरान रियाज खान जैसा बंदा जो है वो बलूचिस्तान से कह रहे हैं कि भाग गया। बलूचिस्तान की सरहद से वो निकला, अपने बीवी और बच्चों को लेकर निकला और फिर बाहर जाकर कहा जा रहा है कि वो ओमान में बैठा हुआ है, कोई कह रहे हैं जनाब वो आज़रबाईजान में बैठा हुआ है, कोई कह रहा है जी वो दुबई में बैठा हुआ है और वहां से बैठकर वो अपनी पिक्चर्स पोस्ट कर रहा है। तो बात यह कि अगर हमारे इदारे उसको जाने की इस तरह से इजाजत देते हैं तो फिर वो इमरान खान को भी इजाजत दे देंगे। सीधी सी बात है भाई, मुझे तो आ रहा है गुस्सा, मैं तो कहूंगी मुझे इमरान रियाज खान की सेफ्टी से कोई लेना देना नहीं। मैं उनकी सेफ्टी के ऊपर खुदा ना खास्ता बात नहीं कर रही। ठीक है जी, उनका अपना नैरेटिव है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, झूठ बोल बोल के उन्होंने जो झूठ बेचा है वो सारी कौम जानती है। फिर भी लोग अगर उन्हें सुनना चाहते हैं उनकी मर्जी है। लेकिन एक बंदा जिसके बारे में आप कहते हैं कि वो रोजाना मिलियंस को बैठकर झूठ बेचता है,
جس کو روزانہ آپ کاؤنٹر کرتے رہتے ہیں، اس کو آپ پشاور کے ایئرپورٹ سے بھگوا دیتے ہیں، تو پھر آپ مطلب کیا سیفٹی کی بات کریں گے؟ کیا ECL میں آپ نے کسی کا نام ڈالا ہوا ہے؟ بہرحال عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ اور مریم نواز، یہ دو اس وقت پاکستان کے اندر بڑی پرومیننٹ شخصیات ہیں۔ 25 کو جو کرسمس کا موقع تھا، اس موقع کے اوپر جناب عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ انہوں نے عیسائی برادری کے ساتھ جو ہے وہ کرسمس منائی، دوسری طرف جو ہے مریم نواز نے وہ عیسائی برادری کے ساتھ منائی، اور کرسمس کے دوران جو ہے 14,000 وہاں پہ پارٹیسپینٹس تھے اور 14,000 ہی وہ کیکس بنوا کے لے کے گئیں۔ تو لوگوں کے دلوں میں جگہ بنانے کے لیے مریم نواز اپنی جگہ پوری کوشش کر رہی ہیں، عاصم منیر جو ہیں وہ اپنی جگہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ وہ بتا سکیں کہ پاکستان جو ہے وہ قائد اعظم کے اصولوں کی پیروی کرتا ہوا تمام اقلیتوں کو بھی اتنا ہی حق دیتا ہے جتنا کہ پاکستان کے دوسرے شہریوں کو ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہونا بھی چاہیے۔ لیکن اس طرح کی نیگلیجنس جو ہے نا سر، وہ برداشت کے قابل نہیں ہے کہ آپ کے ملک میں کوئی بھی آتا ہے، بھونکتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، پراپیگینڈا کرتا ہے، اور اس کے بعد آپ اس کو نکال دیں یا آپ اس کے اوپر کوئی بارٹر سسٹم کریں، یہ میری بات سمجھ میں نہیں آتی، معذرت کے ساتھ۔ اچھا جی، اب رچرڈ گرینل کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں کہ رچرڈ گرینل جو ہے وہ اس وقت گولڈ سمتھ کے ساتھ، جو کہ عمران خان کے کیا لگتے ہیں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے، سب سے بڑے یہودی ہیں، اسرائیل کے حامی ہیں، فلسطین کے خلاف ہیں، جمائمہ کے بھائی ہیں، عمران خان کے سالے ہیں، ان کے ساتھ مل کر اب پریشر بڑھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہر صورت عمران خان کو ریلیز کیا جائے۔ اب ایسے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ڈاکٹر سیدہ صدف ہے جی، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے شیخ وقاص کے حوالے سے کہ شیخ وقاص نے کہا ہے کہ جناب PTI کا جو رچرڈ گرینل سے دوری اختیار کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے لیے رچرڈ گرینل جو ہے وہ باعث شرمندگی ہے۔ تحریک انصاف کے کارکنان جو ہیں رچرڈ گرینل کے ٹویٹ پر شادیانے بجانے کے بجائے اس کو بند کر دیں۔ بحیثیت مسلمان ہمیں رچرڈ جیسے لوگوں سے دور رہنا چاہیے، بلکہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ان جیسے لوگوں سے محفوظ رکھے۔ جس شخص نے دوسرے شخص سے شادی کی ہو، یعنی وہ آپ کو پتہ ہے ہم جنس پرست ہے، تو ہمیں اس کے بیان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ایسا کہنا ہے جی شیخ وقاص کا۔ انہوں نے کہا کہ جی رچرڈ گرینل کی سپورٹ ہمیں پاکستان میں سپورٹ دینے کے بجائے الٹا شرمندگی کا باعث بن رہی ہے۔ رچرڈ کے بیان سے عمران خان جیل سے نہیں نکل سکتا اور نہ ہی ہماری مشکلات کم ہو سکتی ہیں۔ عمران خان کی رہائی صرف عدالتوں کے ذریعے ہو سکتی ہے، سوشل میڈیا کیمپین سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم مذاکرات کر رہے ہیں، جلد بہتر راستہ نکل آئے گا، یہ کہنا ہے جی شیخ وقاص کا۔ اب شیخ وقاص بے شک اہل یوتھ کو یہ کہہ کہ تھک گئے ہیں کہ اللہ دے واسطے تسی رچرڈ گرینل نو اپنا پیو بنانا بند کر دو، لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ رچرڈ گرینل ہی ہمارے حقیقی ابو ہیں۔ اچھا، دوسری طرف جو خواجہ آصف ہیں، انہوں نے ایک بہت بڑا اور دبنگ اعلان کر دیا عمران خان کے حوالے سے، ایسے موقع پہ جہاں ایک طرف حکومت اور دوسری طرف PTI کی مذاکراتی ٹیم عمران خان کو چھڑوانے کے لیے سر توڑ کوششیں کر رہی ہے، وہیں پر خواجہ آصف نے عمران خان کو اسرائیل کا پروڈکٹ قرار دیا ہے۔ زیک گولڈ سمتھ اور ساتھ میں رچرڈ گرینل، ان کو اتنی آگ لگی ہے کہ کل سے یہ خواجہ آصف کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ کیسے پڑے ہیں وہ تو میں آپ کو بتاتی ہوں، لیکن پہلے ذرا آپ خواجہ آصف کا بیان سنیے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ عمران خان اسرائیلی اثاثہ ہے جس کے ذریعے وہ واحد مسلمان ایٹمی قوت، آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جتنی بھی اٹامک پاورز ہیں اس میں صرف ایک واحد مسلمان ملک اٹامک پاور جو ہے پاکستان ہے، تو ان کا کہنا تھا کہ واحد مسلمان ایٹمی قوت کو سرنگوں کرنا چاہتے ہیں اسرائیل والے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ آپریشن گولڈ سمتھ کے ریکروٹ بانی PTI عمران خان کی نجات کے لیے مہم چلا رہے ہیں، اور نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نامزد ایلچی رچرڈ گرینل کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بانی PTI کے لیے مغرب سے آواز اٹھانے والوں کی وجہ سے واضح ہو جاتا ہے کہ پاکستانی قوم اپنے مفادات کا تحفظ چاہتی ہے اور ہماری اول اور آخر ترجیح صرف اور صرف پاکستان ہے۔ انہوں نے کہا عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرنے والے عناصر اسرائیل کی بھرپور حمایت ان کو حاصل ہے۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ بانی PTI اسرائیلی اثاثہ ہے۔ اس سے پہلے آپ لوگ جانتے ہیں اقوام متحدہ کے اندر بیٹھ کر اسرائیل نے عمران خان کے حق میں آواز بلند کی تھی، اور پھر رچرڈ گرینل کا عمران خان کے حق میں آواز اٹھانا، ٹرمپ کا عمران خان کے حق میں آواز اٹھانا، اسرائیل کا عمران خان کے حق میں آواز اٹھانا، اور پھر گولڈ سمتھ کا ان کے ساتھ مل کر آواز اٹھانا۔ آپ مجھے بتائیے کوئی مسلم ملک عمران خان کی گارنٹی دینے کے لیے کیوں تیار نہیں ہے، اور سارے یہودی ممالک عمران خان کی گارنٹیز کیوں دے رہے ہیں؟ آپ کو بتاؤں، انہوں نے کہا کہ بانی PTI یعنی عمران خان کے ذریعے ہی وہ تمام جو کنٹریز ہیں، جو یہودی کنٹریز ہیں، وہ واحد مسلمان ایٹمی قوت کو خدا نخواستہ سرنگوں کرنا چاہتے ہیں، عمران خان کو اپنا ہتھیار بنا کر اس کو استعمال کرتے ہوئے
दूसरी तरफ नून लीग के सेनेटर हैं जी तलाल चौधरी, उन्होंने भी कहा कि बानिया पीटीआई की रिहाई के लिए हुकूमत ट्रंप इंतजामिया के बयानात से कोई दबाव महसूस नहीं कर रही, और बहरहाल कर रही है या नहीं कर रही, फिर मुज़ाकरात क्यों कर रही है, सवाल ये पैदा होता है। जब हमारे DGI-SPR ने कहा कि जी वो 25 मुजरिमान को आपने सजाएं दे दी हैं और जो मेन कल्प्रेट हैं जब तक उनको सजाएं नहीं होंगी तो कुछ नहीं होगा, तो फिर आप मुज़ाकरात किस बात पे कर रहे हैं, सवाल ये पैदा होता है। बहरहाल आज के व्लॉग का टाइम खत्म होता जा रहा है, इसलिए मैं ये जो ख्वाजा आसिफ वाली बात है ना, इसके ऊपर अगले व्लॉग में आपको बड़ी डिटेल्स के साथ बताऊंगी और बड़े सबूतों के साथ दिखाऊंगी कि कैसे ये ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ जो है ना, ये सारा मिलकर ये सब कुछ कर रहा है। मगर जाते जाते एक आखिरी चीज़ आपके साथ शेयर कर दूं कि पाकिस्तान की दहशतगर्दी की कोशिशों के खिलाफ अमरीकी महकमा खारजा की 2023 की जो रिपोर्ट है उसमें नुमाया पेशरफ्त को उजागर जो है वो किया गया है, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान ने इंसदाद दहशतगर्दी कवानीन और माली मुआवनात के खिलाफ जो है वो इकदामात को मजबूत किया है। यानी कि आपको पता ही है कि जो पाकिस्तान के अंदर मामलात के अंदर दखल अंदाजी की जा रही है, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के ऊपर भी जो हमला किया है, जो वहाँ से उन्होंने